बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब तारीफ़ें उस रब के लिए हैं जिसने हमें माँ बाप जैसी बेमिसाल नेमत अता फरमाई। माँ वो हस्ती है जिसके कदमों के नीचे जन्नत है, और बाप वो साया है जो औलाद के लिए दीवार रहमत है। अगर अपने माँ बाप से प्यार हो तो एक बार कुरान करीम की ये सूरत ज़रूर पढ़ लेना। जो इस सूरत को पढ़ेगा उसके माँ बाप के गुनाह मिट जाते हैं। दूसरी बार पढ़ने से अज़ाब कब्र मिट जाता है। तीसरी बार पढ़ने से जन्नत में सोने का महल बन जाता है। वो सूरत मुबारक ये है। मोहतरम नाज़रीन, ज़रा तसव्वुर करें, हज़रत जब्राईल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो सबसे अजीम फ़रिश्ते हैं, वही जब्राईल जो वही लेकर आते हैं जब वो महबूब खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर फरमाते हैं, जो शख्स कुरान मजीद की ये सूरत पढ़ेगा उसके माँ बाप के गुनाह मिट जाते हैं। क्या ये कमाल नेमत नहीं? क्या ये कुरान करीम का एजाज़ नहीं? सिर्फ एक बार पढ़ने से माँ बाप के सदियों पुराने गुनाहों की धूल साफ हो जाए, दूसरी बार पढ़ने से कब्र की तारीकी नूर में बदल जाए, और तीसरी बार पढ़ने से जन्नत में सोने का महल तैयार हो जाए, तो फिर सोचें ये कैसी बरकत वाली सूरत होगी, जिसकी तिलावत से न सिर्फ कारी को फ़ायदा पहुँचता है बल्कि उसके वालिदैन, उसकी कब्र और उसकी अब्दी ज़िंदगी संवर जाती है। अफसोस उन दिलों पर जो कुरान करीम को महज जज़दार में लपेट कर रखते हैं। मुबारक है वो दिन जिसके सीनों में ये नूर उतरता है। आओ इस सूरत मुबारक को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, ताकि ना सिर्फ हमारा अंजाम बेहतर हो बल्कि हमारे माँ बाप के लिए भी बख्शिश का सामान बन जाए। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाता है, और तेरे रब ने हुक्म दिया है कि उसके सिवा किसी की इबादत ना करो और माँ बाप के साथ भलाई करो। सूरत बिन बनी इसराइल आयत नंबर 23। एक रोज़ हज़रत जब्राईल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम वही लेकर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाज़िर हुए और खुशखबरी सुनाई कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका जो उम्मती कुरान पाक की ये बाबरकत सूरत एक बार पढ़ता है तो उसके वालिदैन के तमाम गुनाह मिट जाते हैं। दूसरी बार पढ़ता है तो उसे कब्र का अज़ाब नहीं होगा। तीसरी बार पढ़ने से उसके लिए जन्नत में एक महल तैयार हो जाता है। मोहतरम नाज़रीन, इस्लाम में वालिदैन का बहुत बुलंद मर्तबा है, और कुरान करीम और अहादीस मुबारक में बार बार वालिदैन के साथ हुस्न सलूक, उनकी खिदमत और उनके लिए दुआ की तलकीन की गई है। वालिदैन ख़ुद इस दुनिया से रुखसत हो चुके हों या ज़िंदा हों, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करना, सदका जारिया और नेक अमाल के ज़रिए उनको फ़ायदा पहुँचाना औलाद की सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है। ख़ास तौर पर कुरान करीम की तिलावत वालिदैन की मग़फ़िरत और उनके दर्जात की बुलंदी का बेहतरीन ज़रिया है। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ कुरान करीम की एक ऐसी सूरत मुबारक शेयर करने जा रहे हैं कि जिसको एक मरतबा अगर आप पढ़ लेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपके फ़ौत शुदा वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा देंगे, उनके तमाम गुनाहों को जड़ से ख़त्म कर देंगे। अगर आप इस बाबरकत सूरत को दूसरी मरतबा पढ़ेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला कब्र के शदीद अज़ाब से उनकी हिफाजत फरमाएगा। अगर तीसरी बार इस बाबरकत सूरत की तिलावत करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में एक आलीशान महल अता फरमाएगा जो कि सोने का बना होगा। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आप भी औलाद होने की ज़िम्मेदारी को पूरा कर सकें और इस सूरत के ज़रिए अपने फ़ौत शुदा वालिदैन की मग़फ़िरत करवा सकें, उन्हें अज़ाब कब्र से निजात दिलवा सकें और जन्नत में सोने के महल्लात का उन्हें हकदार बनवा सकें। वालिदैन की खिदमत अल्लाह की रज़ा का ज़रिया है और उनकी नाफरमानी रब की नाराज़गी का सबब है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की रज़ा वालिद के राज़ी होने में है और अल्लाह की नाराज़गी वालिद के नाराज़ होने में है। बहवाला तिरमिज़ी शरीफ। सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मेरी मुलाकात हुई तो उन्होंने मुझे खुशखबरी सुनाई कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला आपसे इरशाद फरमाते हैं कि जो आपका उम्मती ये अमल करेगा तो मैं उस पर रहमत नाज़िल करूँगा और उसके वालिदैन के पिछले सारे गुनाहों को मुआफ़ कर दूँगा। आपका उम्मती दोबारा ये अमल करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि मैं उस पर सलामती नाज़िल करूँगा और उनकी औलाद की सलामती और मरते वक्त आसानी अता करूँगा और जन्नत में महल अता करूँगा। और उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व तआला के बारगाह में
सजदा शुक्र अदा किया, क्योंकि इस अमल को करने से जहन्नम से निजात हो जाती है और जन्नत पास आ जाती है। अब हम उस बाबरकत अमल को एक वाक़ये के ज़रिए बयान करते हैं। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अकरम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह रिसालत में एक मर्तबा एक शख्स हाजिर हुआ और आकर अर्ज़ करने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक नौजवान पर सकरात मौत की हालत है, उसको कलमा पढ़ने के लिए कहा जाता है लेकिन उसकी ज़ुबान नहीं चलती। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क्या वो ज़िंदगी में कलमा नहीं पढ़ता था? अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कलमा पढ़ता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ज़िंदगी में कलमा पढ़ता था तो फिर मौत के वक्त किसने उसे कलमा पढ़ने से रोक दिया है? इतना फरमाकर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ खड़े हुए और सहाबा कराम भी आपके हमराह चल पड़े। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस नौजवान के मकान पर तशरीफ़ लाए और अरशाद फरमाया, ऐ लड़के कहो ला इलाहा इल्लल्लाह। लड़के ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी ज़ुबान नहीं चलती। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि यह क्या बात है? अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माँ की नाफरमानी। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या तेरी माँ ज़िंदा है? कहा, हाँ, मेरी माँ ज़िंदा है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वालदा को बुलाया और फरमाया कि ये तेरा लड़का है? बुढ़िया ने अर्ज़ किया, जी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरा ही लड़का है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आग का दहकता हुआ तंदूर हो और तुमसे कहा जाए कि लड़के को मुआफ़ कर दो वरना तेरे सामने उसे आग में डाल दिया जाएगा, तो बताओ तुम क्या करोगी? बूढ़ी औरत ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने इस लड़के को कभी भी मुआफ़ नहीं करूँगी, क्योंकि उसने ज़िंदगी भर मेरा दिल बहुत दुखाया है और मुझे खून के आंसू रुलाया है। मोहतरम नाज़रीन, बूढ़ी औरत के ये अल्फाज सुनकर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को हुक्म दिया कि ठीक है, फिर इस बुढ़िया के लड़के को जलाने के लिए लकड़ी और आग का बंदोबस्त करो। लकड़ियाँ इकट्ठी करके आग को जला दिया गया और फिर जब वहाँ मौजूद लोग उस लड़के को आग में डालने लगे तो बुढ़िया ने एक ज़ोरदार चीख मारी और बुलंद आवाज़ से पुकारने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह को और आपको गवाह बनाकर कहती हूँ कि मैंने अपने इस नाफरमान लड़के को मुआफ़ कर दिया। मैं ये नहीं देख सकती कि मेरे बेटे को आग में जलाया जाए। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या है बुढ़िया, तू सुन ले, दुनिया की आग से कहीं ज़्यादा सख्त जहन्नम की आग है। क्या अपने लड़के को जहन्नम की दहकती हुई आग पर जलना पसंद करेगी? बूढ़ी औरत की ममता जोश में आ गई, अर्ज़ करने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह के नबी को गवाह बनाती हूँ कि मैंने अपने लख्त जिगर को मुआफ़ कर दिया और उससे राज़ी हो गई हूँ। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान से कलमा पढ़ने को कहा तो फ़ौरन उसकी ज़ुबान खुल गई और उसने पूरा कलमा तय्यबा पढ़ लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़ल है कि मेरी वजह से ये लड़का जहन्नम के अज़ाब से निजात पा गया। मेरे भाइयों और बहनों, इस तरह हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन हबशा के बादशाह हज़रत नजाशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत सैयदना जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और आपके रफ़क़ा को बुलाया। जब वो बादशाह के पास आए तो देखा कि बादशाह एक कमरे में फटे पुराने कपड़े पहने हुए ज़मीन पर बैठा हुआ है। हज़रत सैयदना जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम बादशाह को इस हालत में देखकर डर गए। बादशाह ने कहा कि मैं तुम्हें एक ऐसी बात बताता हूँ जो तुम्हें खुश कर देगी। तुम्हारे मुल्क से मेरा एक मुखबिर आया है और उसने बताया है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद फरमाई और उनके दुश्मनों को हलाक कर दिया। जंग बदर की फ़तह की खबर। हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे पूछा कि क्या वजह है कि आप ज़मीन पर बैठे हुए हैं और बोसीदा कपड़े पहन रखे हैं? तो उसने बताया कि अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कलाम नाज़िल फरमाया है उसमें यह भी था कि जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को कोई नेमत अता फरमाए तो उसके लिए आज़ी अख्तियार करे, क्योंकि अल्लाह ने अपने नबी की सूरत मुझे नेमत अता फरमाई, इसलिए मैंने आज़ी अख्तियार की। आज हम अपने उन वालिदैन के लिए दुआ करते हैं
جو ہم سے جدا ہو چکے ہیں۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ اے میرے رب ان پر رحم فرما جس طرح انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی۔ سورۃ بنی اسرائیل آیت نمبر 24۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے اعمال ختم ہو جاتے ہیں ما سوائے 3 چیزوں کے۔ نمبر 1 صدقہ جاریہ، نمبر 2 ایسا علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، اور نمبر 3 نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کریں۔ محترم ناظرین، اب آپ کو اس بابرکت سورۃ مبارکہ کے بارے میں بتاتے ہیں جسے ایک مرتبہ پڑھنے سے والدین کی مغفرت ہوتی ہے، دوسری بار پڑھنے سے عذاب قبر سے نجات، اور تیسری بار پڑھنے سے جنت میں سونے کا محل ملتا ہے۔ وہ بابرکت سورۃ یاسین ہے۔ آپ نے سورۃ یاسین کی تلاوت کرنی ہے۔ سورۃ یاسین کو قرآن کریم کا دل بھی کہا گیا ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ جو شخص سورۃ یاسین کو اللہ کی رضا کے لیے پڑھے اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ والدین کی مغفرت کے لیے سورۃ یاسین کو صبح کے وقت یا عشاء کی نماز کے بعد روزانہ پڑھنا بہت مؤثر ہے۔ اس عمل کے لیے آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوشش کریں کہ آپ درود ابراہیمی ہی پڑھیں کیونکہ اس کی فضیلت سب سے افضل ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں: لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر 11 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھنا ہے: لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس کے بعد آپ نے سورۃ یاسین کی تلاوت کرنی ہے۔ اگر آپ کو سورت زبانی یاد ہو تو باوضو ہونا شرط نہیں ہے، لیکن باوضو کر پڑھنا زیادہ افضل اور ثواب کا باعث ہے۔ کوشش کریں کہ سورۃ یاسین کو کم از کم 3 مرتبہ لازمی پڑھیں۔ تلاوت کے بعد اپنے والدین کی روح کو ایصال ثواب کر دیں۔ والدین اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ وہ عظیم نعمت ہیں جن کا کوئی نعم البدل اس دنیا میں موجود نہیں۔ ماں باپ صرف ہمیں دنیا میں لانے کا ذریعہ ہی نہیں بنتے بلکہ وہ ہماری زندگی کی بنیاد رکھتے ہیں، ہماری تربیت کرتے ہیں، ہمیں بولنا سکھاتے ہیں، ہمیں چلنا سکھاتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر ہمیں انسان بناتے ہیں۔ جب ہم کمزور ہوتے ہیں تو وہ ہماری طاقت بن جاتے ہیں، جب ہم ڈرتے ہیں تو وہ ہماری ڈھال ہوتے ہیں، اور جب ہم گرتے ہیں تو وہ ہمیں سہارا دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں بار بار والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے، حتیٰ کہ اپنی عبادت کے فوراً بعد والدین کے حقوق کا ذکر فرمایا۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ والدین کا مقام اللہ کے نزدیک کتنا بلند اور عظیم ہے۔ ماں کی گود وہ پہلی درسگاہ ہے جہاں سے انسان کو محبت، صبر، قربانی اور ایثار کا سبق ملتا ہے۔ ماں کی دعاؤں میں ایسی تاثیر ہوتی ہے جو قسمت کے بند دروازوں کو بھی کھول دیتی ہے۔ ماں راتوں کو جا کر اولاد کی پرورش کرتی ہے، اپنی نیند، آرام اور خواہشات قربان کر دیتی ہے، مگر کبھی شکوہ نہیں کرتی۔ باپ وہ سایہ دار درخت ہے جو دھوپ میں جل کر بھی اولاد کو ٹھنڈک دیتا ہے۔ وہ اپنی خواہشات کو مار کر بچوں کے مستقبل کو سنوارتا ہے، اپنی محنت کی کمائی سے اولاد کی ضروریات پوری کرتا ہے، اور اپنی پریشانی کو دل میں چھپا کر بچوں کے چہروں پر مسکراہٹ لاتا ہے۔ افسوس کا مقام ہے کہ ہم اکثر والدین کی قدر اس وقت نہیں کرتے جب وہ ہمارے پاس ہوتے ہیں۔ ہم اپنی مصروفیات، دنیاوی خواہشات اور بے شمار بہانوں کی آڑ میں ان کی خدمت میں کوتاہی کر جاتے ہیں، لیکن جب وہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم نے کتنی بڑی نعمت کھو دی ہے۔ اس وقت دل میں پچھتاوا ہوتا ہے، آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں، اور دل یہ چاہتا ہے کہ کاش ایک لمحہ واپس مل جائے تاکہ ہم ان کے قدموں کو تھام کر معافی مانگ سکیں، ان کی خدمت کر سکیں اور ان کے دل کو خوش کر سکیں۔ مگر وقت واپس نہیں آتا، صرف یادیں رہ جاتی ہیں اور دعا کا سہارا باقی رہتا ہے۔ اسلام ہمیں یہ خوبصورت راستہ دکھاتا ہے کہ اگر والدین دنیا سے رخصت ہو جائیں تو بھی ان کے ساتھ ہمارا تعلق ختم نہیں ہوتا۔ ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں، ان کی مغفرت کی دعا مانگ سکتے ہیں، اور قرآن کریم کی صورتیں پڑھ کر ان کو ایصال ثواب کر سکتے ہیں۔ یہ عمل والدین کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتا ہے۔ جب اولاد اپنے مرحوم والدین کے لیے قرآن پڑھتی ہے، تلاوت کرتی ہے اور اس کا ثواب ان کو پہنچاتی ہے، ان کو ایصال کرتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے ان کے درجات بلند فرما دیتا ہے اور ان کی قبروں کو نور سے بھر دیتا ہے۔ قرآن کریم کی تلاوت ایک ایسا عمل ہے جس میں سکون بھی ہے اور برکت بھی ہے۔ سورۃ الفاتحہ، سورۃ یاسین، سورۃ الملک، سورۃ اخلاص، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس جیسی صورتیں پڑھ کر
والدین کو ایصال ثواب کرنا ایک عظیم نیکی ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ سورۃ یاسین کو دل قرآن کہا جاتا ہے اور اس کی تلاوت سے اللہ تعالیٰ آسانی عطا فرماتا ہے۔ سورۃ الملک قبر کے عذاب سے بچانے والی ہے۔ سورۃ الاخلاص توحید کا خلاصہ ہے۔ جب یہ صورتیں والدین کے لیے پڑھی جاتی ہیں تو وہ ان کے لیے نور، رحمت اور مغفرت کا ذریعہ بن جاتی ہیں۔ ایصال ثواب صرف قرآن پڑھنے تک محدود نہیں، بلکہ صدقہ دینا، کسی غریب کی مدد کرنا، کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھنا، کسی ضرورت مند کی حاجت پوری کرنا اور ان سب نیکیوں کا ثواب والدین کو پہنچانا بھی بہت بڑی نیکی ہے۔ لیکن قرآن کی تلاوت ایک ایسا عمل ہے جو ہر شخص آسانی سے کر سکتا ہے، چاہے وہ گھر میں ہو یا مسجد میں۔ یہ ایک ایسا تحفہ ہے جو اولاد اپنے والدین کو ہر وقت پیش کر سکتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی روزمرہ زندگی میں والدین کی مغفرت کو اپنی دعاؤں کا مستقل حصہ بنائیں۔ نماز کے بعد، سحری کے وقت، افطار کے وقت، تہجد کے لمحات میں اور خاص طور پر جمعہ کے دن والدین کے لیے دعا کریں۔ یہ دعا صرف مرحوم والدین کے لیے نہیں بلکہ زندہ والدین کے لیے بھی ہونی چاہیے۔ زندہ والدین کے لیے دعا کرنا ان کی زندگی میں برکت اور آسانی کا سبب بنتا ہے، اور مرحوم والدین کے لیے دعا کرنا ان کے لیے رحمت اور مغفرت کا ذریعہ بنتا ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ والدین کی مغفرت کے لیے کی گئی دعا کبھی ضائع نہیں جاتی۔ اللہ تعالیٰ بڑا مہربان اور سننے والا ہے۔ جب ایک اولاد اپنے والدین کے لیے آنسوں کے ساتھ ہاتھ اٹھاتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو گواہ بنا کر فرماتا ہے کہ دیکھو، میرا بندہ اپنے والدین کو نہیں بھولا۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ والدین کی قبر میں سکون نازل فرماتا ہے اور ان کے درجات بلند کر دیتا ہے۔ آخر میں ہمیں اپنے دلوں میں یہ عہد کرنا چاہیے کہ ہم والدین کو کبھی نہ بھولیں گے، چاہے وہ ہمارے ساتھ ہوں یا اس دنیا سے جا چکے ہوں۔ ہم ان کی مغفرت کے لیے قرآن کی تلاوت کریں گے، ان کے لیے دعا کریں گے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جو ہمیں بھی اللہ کی رضا کے قریب لے جاتا ہے۔ کیونکہ جو اپنے والدین کا وفادار ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر اپنی خاص رحمت نازل فرماتا ہے، اور جو والدین کی مغفرت کے لیے فکر مند ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اپنی مغفرت کا بھی سامان فرما دیتا ہے۔ ناظرین، دعا ہے کہ اے اللہ، تو سب سے زیادہ مہربان ہے، سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا ہے۔ اے رب کریم، میرے والدین کو اپنی بے پایاں رحمت کی چادر میں ڈھانپ لے۔ یا اللہ، اگر ان سے کوئی خطا، کوئی لغزش، کوئی کوتاہی ہو گئی ہے تو اپنے فضل سے ان کو معاف فرما دے۔ اے اللہ، ان کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے اور ان کے درجات بلند فرما دے۔ اے رب رحیم، جس طرح انہوں نے مجھے بچپن میں کمزوری کے عالم میں اٹھایا، میری تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھا، میری ہر ضرورت کو اپنی خواہش پر مقدم رکھا، یا اللہ، آج تو بھی ان پر اپنی خاص رحمت نازل فرما دیں۔ اے اللہ، اگر وہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں تو ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیں، ان کی قبر کو نور سے بھر دیں، ان پر سکینت اور راحت نازل فرما اور قبر کی تنہائی کو اپنی رحمت سے بھر دے۔ یا رب العالمین، قیامت کے دن ان کا حساب آسان فرما، ان کے چہروں کو نور سے منور فرما اور انہیں بغیر حساب جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اے اللہ، اگر میرے والدین زندہ ہیں تو ان کی زندگی میں برکت عطا فرما، انہیں صحت، سکون اور ایمان والی زندگی نصیب فرما، اور مجھے ان کی خدمت کرنے والا، ان کا ادب کرنے والا اور ان کے دل کو خوش رکھنے والا بنا دیں۔ یا اللہ، اے میرے پاک پروردگار، میری ہر نیکی، میری ہر دعا، ہر تلاوت قرآن کا ثواب میرے والدین تک پہنچا دے اور ان کے حق میں میری کوتاہیوں کو معاف فرما دے۔ اے رب کریم، جس دن میں بے بس تھا وہ میرے لیے طاقت بنے، جس دن میں ناسمجھ تھا وہ میرے لیے رہنما بنے۔ یا اللہ، آج میں بے بس ہوں تو ان کے لیے میرا سہارا بن جا۔ اے اللہ، میرے والدین کی مغفرت فرما، ان پر رحم فرما اور ہمیں قیامت کے دن جنت میں اکٹھا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔